बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़े के 3 बड़े फ़ायदे हैं जिससे हम लाइलम हैं और उन फ़ायदों से हम महरूम हैं। इरशाद बारी ताला है, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम लअल्लकुम तत्तकून, तुम पर रोज़े फ़र्ज हुए हैं इसलिए कि तुम तकवादार बनो। तकवा कहते हैं उस सलाहियत को जिससे इंसान गलत कामों से रोके, गलत रास्तों से रोके, गलत बातों से रोके, अपने नफ्स पर, अपनी ख्वाहिशात पर, अपने जज्बात पर उसको कंट्रोल हो और उसकी कुव्वत बर्दाश्त ज़्यादा हो। वो प्यास को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता हो, भूख को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता हो और जिनसी आमाल को बर्दाश्त करने की वो सलाहियत रखता हो। अरबी में विकाया, ये विकाया है जो इन औराक की हिफाजत करता है। विकाया अरबी में कहते हैं महफूज रखने का जरिया। गोया कि रोज़ा ऐसा अमल है जो हमें इन चीज़ों से जो अल्लाह के नापसंदीदा है उन सब को महफूज रखता है। अरबी में जब घोड़े के पाँव में नाल नहीं होता था या वो जख्मी होता तो बड़े एहतियात से वो घोड़े चलते थे। ऐसे घोड़ों के लिए वो कहते थे वक़ल फर्स मिनल हफा, ये घोड़ा ये तकवादार घोड़ा है, ये बड़े एहतियात से चलता है ताकि उसके जो पाँव है उसमें जख्म नहीं लगे, उसको कोई नुकसान न हो। तो रोज़ा इंसान से ऐसा इंसान बनाता है कि वो बिल्कुल मोहतात इंसान बनता है, संजीदा इंसान बन जाता है। हर चीज पर उसको कुदरत है, हर चीज पर उसको कंट्रोल है। सूरह तलाक की आयत 2 में इरशाद बारी ताला है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, जिसमें तकवा पैदा हो गया उसके लिए तरक्की के सारे दरवाजे खुल जाएंगे, हिदायत के दरवाजे खुल जाएंगे, है ना, कुर्ब खुदाबंदी के दरवाजे खुल जाएंगे, उसके लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे। और फरमाया इसी सूरह तलाक की आयत 3 में, वयरज़ुक़हू मिन हैसु ला यहतसिब, और रोजी के दरवाजे उस पर खुल जाएंगे। जो इंसान तकवादार बना, तकवा एक ऐसा अमल है जिससे उसकी रोजी बढ़ती है, उसके कारोबार में बरकत होती, उस पर लोगों का एतमाद हो जाता, उसका साख कारोबारी दुनिया में बढ़ जाता, वो कारोबारों में हमेशा हलाल हराम की तमीज करता है, वो अपने कारोबारों को सही कुरान के सलीके पर चलाता, तो उसमें तो बरकत हो जाएगी, उसमें तो ज्यादती हो जाएगी। और इसी सूरह तलाक की आयत 4 में इरशाद है, यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, उसके सारे काम आसान हो जाएगा। अगर इंसान में रोजों से तकवा पैदा होता है और तकवा इंसान के कामों को आसान बना देते, उसके लिए आसानी के दरवाजे खुल जाते। युकफ्फिर अन्हु सय्यातिही, फिर उसकी बुराइयां दब जाती है, उसकी नेकियां जाहिर हो जाती। रोजा ऐसा अमल है कि इंसान की बुराइयों को दबा देता है, उसको अच्छाइयों पर लगा देता, उसकी अच्छाइयां अश्कार हो जाती। वयुअज़िम लहू अजरा, और अल्लाह ताला उसके हर अजर को बढ़ा चढ़ाकर उसको देगा। और फरमाया लफतहना अलैहिम बरकात मिनस समाए वल अर्द, सूरह आराफ की आयत 96 में, कि फिर आसमान और जमीन के दरवाजे अल्लाह की रहमत के उस पर खुल जाते, बरकात के दरवाजे खुल जाते, वो आसमान से भी खाएगा, जमीन से भी खाएगा। अगर इस रोजे को वो जानकर इल्म के मुताबिक रखेगा। नंबर 2 फायदा वो है अल्लाह की किबरियाई, यानी अल्लाह की किबरियाई, उसकी अजमत, उसकी जलालत का एहसास हो जाएगा कि सिर्फ अल्लाह ही बड़ा है, अजमत सिर्फ उसी के लिए, जलाल सिर्फ उसी का है। फिर उसके दिल में इन रोजों की वजह से अल्लाह की बड़ाई बैठ जाती, अल्लाह की अजमत बैठ जाती, अल्लाह का जलाल बैठ जाता है, अल्लाह का जलाल बैठ जाता है। और फिर बाकी इंसानों का खौफ उसके दिल से निकल जाता है, बाकी इंसानों की बड़ाई उसके दिल से निकल जाता है। फिर इंसानों में एक मुसावात पैदा हो जाता है, इंसानों में एक एहतराम पैदा हो जाता है। फिर उसको पता चल जाता है वलहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्द, कि आसमान और जमीन में किब्रियाई सिर्फ अल्लाह के लिए। फल हुक्म लिल्लाहिल अलीयुल कबीर, कि सिर्फ हाकिमियत इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला के लिए। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमिया इन्नल इज्जत लिल्लाहि जमिया लितुकब्बिरू
لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، کہ ساری بڑائی تو خدا کے لیے، پھر وہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کے لیے کام کرے گا. پھر اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ انتم العالون ان کنتم مؤمنین، پھر اللہ ان کو بڑا بنائے گا. جو اس زمین میں اللہ کے بڑائی کے پیچھے ہے نا، پھر اللہ ان کو اٹھائے گا. جب کسی کے دل میں اللہ بڑائی ڈالے گا، پھر وہ عزت والا انسان بن جائے گا. پھر اس کا سر کسی کے آگے نہیں جھکے گا، پھر اس کا ماتھا کسی کے آگے نہیں جھکے گا، پھر اس کے ہاتھ کسی کے آگے نہیں جھکیں گے، پھر اس کا دل کسی سے نہیں ڈرے گا، پھر اس کے دل میں صرف اللہ کی شدید محبت ہوئے گا، پھر اس کا میلان اللہ کی طرف ہوئے گا. فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. پھر ایسی جماعت، روزے داروں کی جماعت، جو صحیح معنوں میں قرآن کے مطابق روزہ رکھیں گے، یہ اللہ کی جماعت بن جائیں گے، یہ اللہ کے سپاہی بن جائیں گے. پھر اللہ کے یہ سپاہی اللہ کے دین کو زمین میں غالب کریں گے، اللہ کے دین کو زمین میں قائم کریں گے، اللہ کے دین کو زمین میں ظاہر کریں گے. پھر اللہ ان کو اٹھائے گا. اللہ اس دین کی وجہ سے، اس بہترین عمل کی وجہ سے اس زمین میں اللہ پاک ان کو غالب کرے گا. اور نمبر 3، ایک ایسی بات کی طرف وہ آئیں گے، پھر ایسی بات کی طرف آئیں گے جس طرح وہ درخت جس کی جڑیں زمین میں گہری ہے اور جس کے شاخ آسمان میں پھیلے، جو پلدار ہے اور جو سایہ دار ہے. پھر وہ ایسے درخت کے نیچے زندگی گزاریں گے جو سایہ دار درخت ہے، جو پلدار درخت ہے، خود بھی سایہ لیں گے، خود بھی پلکائیں گے، اور خلق خدا کو بھی سائے میں جگہ دیں گے، اور خلق خدا کو بھی اس درخت کے جو پل ہے اس کو کھلائیں گے، بشرطے کہ اس روزے کو وہ سمجھ بوجھ کر رکھے کہ ہم نے ان روزوں کی وجہ سے اللہ کی کبریائی کو زمین میں بالفعل ہم نے نافذ کرنا ہے. ہم اس زمین میں صرف اللہ کی بڑائی کو مانیں گے، ہم صرف اس زمین میں اللہ کے آگے سجدہ کریں گے. نمبر 3، لعلکم تشکرون. اس روزوں کے ذریعے سے اللہ ان میں شکر کا احساس پیدا کرے گا، وہ اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرنے لگے گا اور ان نعمتوں کا اظہار کرے گا کہ اے خدایا، ایک ایک گھونٹ پانی کا بھی مجھے معلوم ہو کہ ایک ایک گھونٹ پانی کس قدر قیمتی ہے، ایک ایک نوالا کھانے کا کس قدر قیمتی ہے. اگر یہ پانی نہ ہوتا تو میری زندگی نہیں ہوتی، اگر یہ کھانا نہ ہوتی میری زندگی نہیں ہوتا. اسی پانی کی بدولت میں زندہ ہوں خدایا، اسی خوراک کی بدولت خدایا میں زندہ ہوں، اور یہ سارا کچھ تیرا ہے خدا. کتنے لوگ بھوکے ہیں، کتنے لوگ پیاسے ہیں، اللہ کی زمین میں کس قدر بھوک ہے، اور کتنے لوگ ہیں جو اللہ کی نعمتوں سے محروم ہیں، کتنی لوگ ہیں جو اللہ کی رحمتوں سے محروم ہیں. آج مجھے ان روزوں کی وجہ سے احساس ہوا، اب یہ روزہ اس کو فائدہ دے گا، اب وہ دوسروں کے بھوک کا خیال رکھے گا، وہ دوسروں کے پیاس کا خیال رکھے گا، وہ پانی کے ایک ایک قطرے کا بھی خیال رکھے گا، پھر اس پانی کو غلط استعمال نہیں کرے گا، پھر ایک ایک نوالے کا وہ خیال کرے گا، پھر ایک ایک نوالے کو ضائع نہیں کرے گا، نہ وہ تبذیر کرے گا، نہ وہ اسراف کرے گا، نہ پھر وہ بخل کرے گا. وہ ایک سخی انسان بنے گا، اس کی روزی میں پھر کشادگی ہوگی. جب وہ اسراف سے بچے گا اس کی روزی میں کشادگی پیدا ہو جائے گا، پھر وہ سخاوت کے راستے پر جائے گا. پھر فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. اگر تم میں شکر کا احساس پیدا ہو گیا، تم نے میری نعمتوں کو قدر جانا، میری رحمتوں کا قدر تم نے جانا، میں تم پر اور جو ہے نا اپنی نعمتیں، اپنی رحمتیں اور نازل کروں گا، اور تم کو نعمتوں سے سرفراز کروں گا. تو کتنے 3 بڑے، ایک ہم میں تقویٰ پیدا ہوگا، اس کی وجہ سے ہمارے سارے مسئلے حل، اللہ کی کبریائی ہمارے دلوں میں آ جائے گی، ہم کو آزادی، عزت، شرف ملے گا، اور ہم میں شکر کا احساس پیدا ہوگا، ایک ایک چیز کے ہم قدردان بنیں گے. پھر اس طرح ہماری دنیا وہ ٹھیک ہو جائے گی، اس طرح آخرت میں اللہ سے ہم قریب ہو جائیں گے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.